अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जब आप सुबह सवेरे उठते हैं तो आपका जिस्म आपसे सिर्फ एक चीज मांगता है और वो है एनर्जी। और ये एनर्जी मिलती है नाश्ते से। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम इस नाश्ते को इग्नोर कर देते हैं, अपनी जिंदगी के दूसरे रोजमर्रा के कामों में मशगूल हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचता है। आज मैं आपको यही बताने जा रहा हूं कि जब आपने उठना है सुबह तो आपने नाश्ता कब करना है, ताकि आपको सेहत का मुकम्मल फायदे मिल सकें और आप पूरे दिन चाको चौबंद रह सकें। और ये बात भी याद रखें, अब जितनी मेडिकल रिसर्च है वो ये चीज बताती है कि जिन लोगों का नाश्ता ठीक होता है उन लोगों की कोलेस्ट्रॉल भी ठीक रहती है, उनका शुगर लेवल भी ठीक रहते हैं, पूरा दिन वो थकावट का शिकार भी नहीं होते। और सबसे बढ़ के जिन लोगों का नाश्ता ठीक होता है उनकी आंतों की सेहत ठीक रहती है, पेट के मसाइल नहीं होते। तो दोस्तों, नाश्ता अगर आपका ठीक होगा तो आपकी सेहत बेहतरीन रहेगी। लेकिन अगर नाश्ता ठीक नहीं होगा तो सबसे पहले जो मसला होगा वो आपके पेट का मसला होगा। अगर आपको कब्ज रहती है, अगर आपको अफारा रहता है, पेट भरा भरा रहता है, या पेट ठीक तरह से साफ नहीं होता, लगता है आंतों के अंदर गंद पड़ा हुआ है, तो यकीन करें कि ये आपको अपने नाश्ते के ऊपर तवज्जो देने की जरूरत है। नाश्ते के ऊपर मैं मुसलसल वीडियोस बनाता रहता हूं, क्योंकि मैं ये समझता हूं, मैं अपने क्लिनिक पे आने वाले मरीज से पहली चीज पूछता हूं, आप नाश्ता क्या करते हैं। नाश्ते से आपकी बीमारी की आगाज भी होता है और इसी से इख्तिताम भी होता है। तो आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि नाश्ता किस टाइम करना चाहिए। देखिए, साइंटिफिकली साइंसी तौर पे ये बात साबित शुदा है कि जब आप सुबह उठते हैं तो उठने के तकरीबन 30 मिनट से लेके 50 मिनट के अंदर अंदर आपका जो मेटाबॉलिज्म होता है वो बहुत तेज होता है। अच्छा, अब मेटाबॉलिज्म क्या होता है, पहली बात लोगों को नहीं पता होता। मेटाबॉलिज्म बेसिकली जिस्म की, मैं आसान अल्फाज में बताता हूँ, मेटाबॉलिज्म जिस्म की वो एबिलिटी है, कैपेबिलिटी है, जिसके जरिए वो एनर्जी प्रोड्यूस करता है। ठीक है। और आपने जो कुछ भी खाया है उसको वो जलाता है और एनर्जी बनाता है, और वो आपको रोजमर्रा के कामों के लिए प्रोवाइड करता है। अब मसला ये है कि जब जैसे जैसे उम्र गुजरती चली जाती है, स्पेशली 30 साल के बाद, ये मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है। जब ये मेटाबॉलिज्म स्लो हो गया तो आपने जो कुछ भी खाया है वो उस तरह से एनर्जी प्रोवाइड नहीं करेगा। उसके दो नुकसान हो गए। एक तो ये नुकसान होगा कि आप पूरा दिन सुस्त रहेंगे क्योंकि एनर्जी नहीं मिली। दूसरी बात ये है कि जो कुछ आपने खाया वो जलता नहीं है, तो वो जमा होता है, चर्बी बनता है, और वो आपके पेट के इर्द गिर्द या आपके जिस्म के बाकी हिस्सों में चर्बी की शक्ल में जमा होता चला जाता है। तो मेटाबॉलिज्म जब आपका स्लो होगा तो काम खराब होगा। और मेटाबॉलिज्म स्लो होता है जिन लोगों का नाश्ता गलत होता है या जो लोग नाश्ता गलत टाइम पे करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप सुबह 7 बजे उठते हैं मिसाल के तौर पे, तो आपको 7:30 बजे तक हर सूरत नाश्ता कर लेना चाहिए। अक्सर लोग कहते हैं कि जी हम जब सुबह उठते हैं तो हमारा खाने पीने को दिल नहीं कर रहा होता, हम बस थोड़ा सा पानी पी लेते हैं या हम कोई और चीज थोड़ी सी खा लेते हैं, और हम नाश्ता तो करते हैं थोड़ा लेट। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, यही बीमारी की जड़ है। आप जब सुबह उठते हैं तो मेटाबॉलिज्म आपका एक आग की तरह जल रहा होता है। उस आग के अंदर आप जो भी डालेंगे वो बहुत अच्छी तरह से जलेगा, वो कुक होगी वो चीज, उससे एनर्जी मिलेगी और पूरा दिन आपको हशाश बशाश रखेगी। आपने उठने के आधे घंटे के अंदर अंदर अपना नाश्ता कोशिश करनी है कि खा लें। अच्छा, वही लोग कामयाब हैं क्योंकि जब वो सुबह जल्दी उठ के नाश्ता करते हैं तो अगर वो थोड़ा सा हैवी नाश्ता भी कर लेते हैं, जैसे अगर छोटा सा एक पराठा भी उन्होंने खा लिया है, साथ थोड़ा सा ऑमलेट अगर फ्राई करके या अंडा फ्राई करके भी खा लिया है, लेकिन उठने के थोड़ी देर के बाद अगर उन्होंने ये नाश्ता किया है तो ये इनको नुकसान नहीं देगा। लेकिन वो लोग जो कि उठ तो जाते हैं सुबह जल्दी लेकिन नाश्ता लेट करते रहते हैं, जी हम वॉक पे चले गए, हम मॉर्निंग वॉक करने पे चले गए, या हमने पहले सिर्फ पानी पी लिया, या हमने दो अंजीर खा लिए हैं, या हमने दो बादाम खा लिए हैं, उससे आपको फायदा नहीं मिलेगा। वक्ती तौर पे तो आपको महसूस नहीं होगा, लेकिन आहिस्ता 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 आपका मेटाबॉलिज्म स्लो होता जाएगा। और मेटाबॉलिज्म जब स्लो होगा तो आपका क्या होगा, जिस्म में कोर्टिसोल हार्मोन भी बनना शुरू हो जाएगा। और यही वो कोर्टिसोल हार्मोन है जो आगे जाके तबाही का बायस बनता है। सबसे पहला हैक, अगर आपने अपनी सेहत को ठीक रखना है, तो वो ये है कि सुबह उठने के आधे घंटे के अंदर या हद 1 घंटे के अंदर अंदर आपने नाश्ता कर लेना है। लेकिन मैं ये देखता हूं अपने क्लिनिक पे आने वाले मरीजों में कि वो लोग कहते हैं उठते साथ वो
جی اپنی تیاری میں مصروف ہو جاتے ہیں، جس بھی کام پہ جانا ہے یا بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے اس میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا 10-15 منٹ پہلے اٹھ لیں، تھوڑا سا ٹائم اپنے لیے بنائیں اور ناشتہ اپنا پراپر ٹائم کے اوپر کریں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کو کتنے فائدے حاصل ہو رہے ہیں۔ آپ کی شوگر لیول ٹھیک آنی شروع ہو جائے گی، کیونکہ آپ نے جو ناشتہ ٹائم پہ کیا ہے اچھے میٹابولزم کے ٹائم پہ وہ اچھی طرح سے جلے گا اور وہ جا کے جگر اس کو چربی نہیں بنائے گا۔ اسی طرح آپ کی آنتیں صاف ستھری رہیں گی، ان میں گند جمع نہیں ہوگا اگر آپ کا میٹابولزم اچھا ہے اور آپ نے ٹائم سے ناشتہ کیا۔ کولسٹرول نہیں بڑھے گا، پھر اگین وہی، کیونکہ جو آپ نے چیز ناشتہ ٹائم سے میٹابولزم کی ایکٹیو ٹائم کے اندر آپ نے کر لیا تو وہ جسم میں جا کے بری چکنائی میں تبدیل نہیں ہوگا۔ پھر میں یہ بتاتا ہوں کہ ناشتہ کرنا کیا ہے، اس کے بارے میں بہت ساری ویڈیوز موجود ہیں۔ ناشتہ آپ نے کرنا ہے، اس میں آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ 3 چیزیں ضرور موجود ہوں۔ اچھا پروٹین ضرور موجود ہو، فائبر ضرور موجود ہو اور تھوڑی سی ہیلدی چکنائی ضرور موجود ہو۔ جیسا کہ میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ انڈے جو ہیں وہ بہترین سورس ہیں پروٹین کا۔ انڈوں کے اندر زنک بھی ہوتا ہے، مردوں کے لیے تو یہ بہت شاندار چیز ہے ٹیسٹوسٹیرون ہارمون کو بڑھانے کے لیے۔ انڈوں کے اندر انتہائی ہائی کوالٹی پروٹین ہے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں پٹھوں میں کھچاؤ رہتا ہے، پٹھوں میں دردیں ہوتی ہیں، سارا دن تھکاوٹ رہتی ہے، انڈے استعمال کریں، ابلے ہوئے استعمال کریں تو سب سے زیادہ فائدہ ہے کیونکہ اس میں چکنائی نہیں ہے۔ لیکن وہی بات اگر آپ ٹائم سے ناشتہ کرتے ہیں اور پورا دن آپ نے چلنا پھرنا بھی ہے تو آپ انڈوں کو فرائی بھی کر سکتے ہیں، 2 فرائی انڈے بھی لے سکتے ہیں یا آملیٹ لے سکتے ہیں۔ اچھا اس کے علاوہ میں نے کہا فائبر موجود ہونا چاہیے۔ فائبر موجود ہونا چاہیے کہ اگر آپ نے آملیٹ بنایا ہے تو اس کے اندر ڈھیر ساری سبزیاں ڈالیں، صرف پیاز مرچیں اور ٹماٹر نہ ڈالیں، اس کے اندر آپ کدو ڈالیں، اس کے اندر آپ بینگن ڈالیں، اس کے اندر آپ کوئی بھی شملہ مرچ پڑی ہوئی ہے، گوبھی پڑی ہوئی ہے وہ ڈالیں، اس سے آپ کا آملیٹ بہت مزے کا بنے گا۔ اچھا آملیٹ اگر یا آپ انڈے نہیں استعمال کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، آپ دلیا استعمال کریں، جو کا دلیا استعمال کر لیں۔ جو کے دلیے کے اندر ایک فائبر ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں بیٹا گلوکان فائبر۔ وہ بیٹا گلوکان فائبر کیا کرتا ہے کہ آپ کے جو کولسٹرول گھوم رہا ہوتا ہے بلڈ کے اندر اس کو جکڑ لیتا ہے، اس کو جکڑ کے اس کو آنتوں کے راستے خارج کرواتا ہے، جس کی وجہ سے کولسٹرول ٹھیک رہتا ہے، بلڈ پریشر ٹھیک رہتا ہے۔ اسی طرح جو یہ جو کا دلیا ہے اس کے یہ آپ کی آنتوں کی صفائی کرتا ہے، اس کے اندر جو پخانہ جمع ہوتا ہے اور جو نکلتا نہیں ہے اس کو نکالنے میں، اس کو خارج کرنے میں، آنتوں کو صاف کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اسی طرح میں نے کہا کہ آپ کے ناشتے کے اندر ہیلدی چکنائی بھی شامل ہونی چاہیے۔ ہیلدی چکنائی آپ کو کہاں سے ملے گی؟ آپ اگر 2 یا 3 اخروٹ صبح ناشتے میں استعمال کرتے ہیں، دلیے کے اندر ڈال کے استعمال کر لیں، یا آپ بادام استعمال کر لیں، ہیلدی چکنائی آپ کو مل گئی۔ اچھا اگر آپ نے کسی دن پراٹھا کھانے کا دل کر رہا ہے تو اس کو آئل کے اندر نہ بنائیں، اس کو دیسی گھی کے اندر بنا لیں۔ دیسی گھی سے بھی آپ کو ہیلدی چکنائی مل رہی ہے جو کہ بہت اچھا اینیمل سورس ہے، یہ آپ کا کولسٹرول نہیں بڑھاتا، دل کا دوست ہے۔ اچھا جو کولسٹرول ہے جس کو ایچ ڈی ایل کہتے ہیں، ہائی ڈینسٹی لپو پروٹین، اس کو بڑھاتا ہے، ہارٹ اٹیک، فالج، ان کے دورے سے بچاتا ہے۔ تو دوستو ناشتہ جو ہے یہ ایک مکمل سائنس ہے، اس کو آپ نے اگنور نہیں کرنا کہ صبح اٹھ کے آپ اپنی دوسرے کاموں کی دیکھ بھال میں لگ جائیں اور اپنی صحت کو اگنور کر دیں گے تو یاد رکھیں کہ آپ کو آج جو آپ نے 10 منٹ بچائے ہیں اپنے ناشتے کے لیے وہ آپ کو اس سے کئی زیادہ مہنگے پڑیں گے۔ اکثر لوگ میں دیکھتا ہوں کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ ناشتہ ڈیلے کرتے جاتے ہیں، وہ صبح اٹھے 7 بجے کے ناشتہ کر رہے ہیں جا کے 11-12 بجے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ تو آپ نے سمجھ لیں کہ اپنے جسم کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی کی ہے کہ اگر آپ نے صبح اٹھنے کے آدھے یا 1 گھنٹے کے اندر اگر ناشتہ نہیں کیا، اور پھر کوشش کریں کہ اگر آپ نے کوئی چیز لیٹ کرنی ہے تو وہ چائے ہونی چاہیے، چائے لیٹ کریں، چائے ناشتے کے ساتھ استعمال نہ کریں، اس لیے کیونکہ چائے جب آپ استعمال کرتے ہیں تو چائے ناشتے کے ساتھ استعمال کرنے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ چائے کے اندر کچھ کیمیکلز ہوتے ہیں جو کہ آپ کی غذائیت کو جذب نہیں ہونے دیتے۔ آپ نے جتنا بھی اچھا ناشتہ کیا، آپ نے اندر چیا سیڈز ڈال دی اپنے دلیے کے اندر، یا آپ نے انڈا استعمال کیا پروٹین کے لیے، یا آپ نے ساتھ تخم لنگا استعمال کر لیا، یا آپ نے صبح زیتون استعمال کر لیا، لیکن ساتھ چائے بھی پی لی، چائے پی لی تو وہ جو چیزیں آپ کی ابزارب ہونی تھی جسم کے اندر، فولاد، زنک، پروٹین، وہ آدھا ابزارب ہوگا اور آدھا ضائع ہو جائے گا، کیونکہ جو چائے ہے یہ بہت ساری چیزوں کو جذب نہیں ہونے دیتی۔
तो कोशिश करें कि नाश्ता टाइम से कर लें। बेस्ट टाइम मैंने आपको बता दिया है कि ये उठने के आधे घंटे से लेके 1 घंटे के अंदर-अंदर होता है, और कोशिश करें कि इसके अंदर तमाम जो ग़िज़ाइयत वाली चीज़ें हैं, प्रोटीन है, चिकनाई है, फाइबर है, ये ज़रूर शामिल करें ताकि आप हेल्दी रहें, बीमारियों से दूर रहें और सेहत और सेहतमंद ज़िंदगी की तरफ आपका सफ़र जारी और सारी रहे। अगर आपको ये मैसेज अच्छा लगा है, तो इस मैसेज को अपने तक बिल्कुल ना रखें, इसको फॉरवर्ड करें। आप लोग जो भी अच्छी चीज़ सुनते हैं, वो ज़रूरी नहीं कि मुझसे ही सुनी हो, आप कहीं से भी कोई अच्छी चीज़ सुनते हैं, तो उसको फॉरवर्ड किया करें ताकि लोगों के काम आए। ये दूसरों का आपके ऊपर हक है कि आप जो भी अच्छी चीज़ सेहत से मुतल्लिक सुनते हैं, वो आगे फॉरवर्ड किया करें, क्योंकि हमारे मुआशरे में पहले ही सेहतमंद चीज़ों को लेके बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन है। इसको अपने फैमिली ग्रुप्स में, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि लोगों को इसका पता चल सके कि नाश्ता हमारे दिन का सबसे इम्पोर्टेंट मील है। ये हमारे दिन का आगाज़ है और आगाज़ ताकतवर होना चाहिए, ताकि आप बीमारियों से दूर रह सकें, अस्पतालों के चक्करों से, दवाइयों से और बीमारियों से महफूज रहें। अगर आपको ये मैसेज अच्छा लगा है, तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप उठने के कितनी देर के बाद नाश्ता करते हैं, और इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, फॉरवर्ड करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।